पाक अमरीका तिजारती मुआहिदे की जानिब बड़ा कदम। नायब वजीर आजम इसहाक डार वाशिंगटन पहुंच गए। आज अमरीकी वजीर खारजा मार्को रूबियो से मुलाकात करेंगे। दो तरफा ताल्लुकात, पाक भारत अमूर और ईरान के मामले पर बातचीत मुतवक्के। पाकिस्तानी कम्युनिटी और अमरीकी थिंक टैंक से मुलाकातें भी शेड्यूल। इसराइल फलस्तीनियों की नस्ल कुशी कर रहा है। सहूनी रियासत ने इखलाकियात का जनाजा निकाल दिया। खुराक को बतौर हथियार इस्तेमाल किया जा रहा है। बच्चों समेत आम शहरी मर रहे हैं। आलमी इदारों को गैर इंसानी सूरत हाल के खिलाफ उठना होगा। नायब वजीर आजम की न्यूयॉर्क में अल जजीरा टीवी से गुफ्तगू। गजा में जंग बंदी के लिए इसराइल और हमास के मुज़ाकरात बेनतीजा खत्म। अमरीकी एलची विटकॉफ ने हमास को जिम्मेदार ठहरा दिया। दोहा से मुज़ाकराती टीम वापस बुलाने का फैसला। यरगमालियों की रिहाई के लिए मुतबादल ऑप्शंस इस्तेमाल करने का इंदिया। जंग बंदी मुआहदे के लिए मुखलिसाना आज़म रखते हैं। सालिसों ने भी हमारे मौक़िफ़ को तामीरी और मुस्बत करार दिया। हमास का अमरीकी एलची के बयान पर हैरत का इजहार। गजा पर मुकम्मल कंट्रोल के लिए सहूनी सफाकियत जारी। 24 घंटों में मजीद 62 फलस्तीनी शहीद। 19 अफराद को इमदाद तकसीम के दौरान गोलियां मारी गईं। इलाके में भूख के बायस दिल दहला देने वाले मनाजर। मजीद 2 शहरी जिंदगी हार गए। तादाद 115 हो गई। मगरबी किनारे में फलस्तीनी जंगजू ने गाड़ी इसराइली फौजियों पर चढ़ा दी। 9 जख्मी। फ्रांस का फलस्तीन को आज़ाद रियासत के तौर पर तस्लीम करने का फैसला। बाकायदा ऐलान सितंबर में होने वाले जनरल असम्बली इजलास में होगा। सदर मैक्रोन का एक्स पर पैगाम। गजा में फौरी जंगबंदी पर जोर। हमास की जानिब से बयान का खैर मकदम। कहा, ऐलान मजलूम फलस्तीनियों के लिए इंसाफ के हुसूल की जानिब मुस्बत कदम। दूसरे ममालिक भी फ्रांस की पैरवी करें। मैक्रोन के ऐलान पर इसराइल तिलमिला उठा। नेतन्याहू ने मंसूबा शिद्दत पसंदों को इनाम के मुतरादिफ करार दे दिया। कहा, फलस्तीनी रियासत इसराइल के खात्मे के लिए लॉन्चिंग पैड बनेगी जिसे कबूल नहीं किया जा सकता। सऊदी अरब की जानिब से भी फ्रांस के ऐलान का खैर मकदम। तूफानी बारिशें और लैंडस्लाइडिंग। दियामीर से चलास और घांचे तक हर तरफ तबाही की दास्तान। लापता 25 सयाहों की तलाश जारी। दुश्वार रास्ते, मलबा और मुसलसल बारिश के बायस सर्च ऑपरेशन में मुश्किलात। ननकाना के अंसर और आफाक लापता। रावलाकोट के सदाकत और हैदराबाद के फराज का सुराग ना मिला। रशीद, साकिब, नासिर, जहांजेब और डॉक्टर नुमान का भी कुछ पता ना चला। वादी अस्तोर और थोड़ में हालात इंतहाई खराब। कई इलाके आफत ज़दा करार। शहर कराकुरम और गिलगित स्कर्दू शाहरा मुख्तलिफ मकामात पर बंद। बहाली का काम जारी। गिलगित में 300 से ज़ायद सयाहों को रेस्क्यू किया जा चुका। फहाद इस्लाम और डॉक्टर मिशेल फातिमा की लोधरा में तदफीन। 3 साल के अब्दुल हादी की नमाज जनाजा आज अदा की जाएगी। मॉनसून का चौथा स्पेल। लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में बादलों की घन गरज। कैनाल रोड, वहादत रोड और जौहर टाउन के अतराफ अब्र रहमत जमकर बरसा। मुल्तान में मूसलाधार बारिश से जल थलेक। सड़कें तालाब का मंजर पेश करने लगी। नशेबी इलाके जेर आब। महकमा मौसमियात की आज भी पंजाब के मुख्तलिफ अजला में बारिश की पेश गोई। लाहौर, सियालकोट और फैसलाबाद में अर्बन फ्लडिंग का खदशा। दरियाओं में पानी की सतह बुलंद। तरबेला के मुकाम पर सैलाबी सूरत हाल। लिया में तौसा पुल के करीब हिफाजती बंद टूट गया। दर्जनों बस्तियों में पानी दाखिल। 24 घंटों के दौरान मुल्क भर में 14 अमवात रिपोर्ट। वजीर आजम हाउस में कबायली अमायदीन का जिरगा। शहबाज शरीफ ने मेडिकल कॉलेजेस और इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटीज में खैबर पख्तूनख्वा के जमशुदा अजला का कोटा बहाल करने का ऐलान कर दिया। मसाइल से मुताल्लिक़ कायम कमेटी में कबायली अमायदीन को भी नुमाइंदगी देने की हिदायत। कहा, जमअजला में अमन व अमान का क़याम हुकूमत की अव्वलीन तरजीह। पाकिस्तान को अमन का गहवारा बनाने के लिए तमाम मकातब फ़िक्र के अकाबरीन को अपना किरदार अदा करना होगा। वज़ीर आज़म से JUI सरबराह मौलाना फजल रहमान की भी मुलाकात। JUI सरबराह ने हालिया कानून साजी पर तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह किया। वफाक का अफगानिस्तान वफूद भेजना आइन की खिलाफ वर्जी। खैबर पख्तूनख्वा के फैसले इसहाक डार और मोहसिन नकवी नहीं कर सकते। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर की वफाकी हुकूमत पर तनकीद।
اے پی سی سے خطاب میں کہا گٹ طالبان کی کوئی گنجائش نہیں، صوبے میں کسی آپریشن کی اجازت دیں گے، نہ ہی دہشت گردوں کے خلاف ڈرون کے استعمال کی۔ وفاقی حکومت سرحدوں پر اپنی ذمہ داریاں نہیں نبھا رہی، میرا صوبہ مجھے چلانے دیں، آپ اپنا کام کریں۔ دہشت گردوں کے خلاف تمام وسائل کا استعمال کریں گے، وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو دو ٹوک جواب۔ وزیر مملکت طلال چودھری نے علی امین گنڈاپور کو نشانے پر رکھ لیا، بولے خیبر پختونخوا میں کوئی نیا آپریشن نہیں ہو رہا، فورسز قربانیاں دے رہی ہیں لیکن سیاسی لیڈرشپ کمپرومائزڈ اور دہشت گردوں سے خوف زدہ ہے۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر داخلہ کے دوروں پر تنقید کے بجائے اپنا کام کریں۔ بلوچستان میں امن کے لیے سیکیورٹی فورسز کی قربانیوں کا سفر جاری۔ مستونگ میں فتنہ الہندوستان کے دہشت گردوں سے لڑتے ہوئے میجر زیاد سلیم اور سپاہی ناظم حسین شہید، فائرنگ کے تبادلے میں 3 دہشت گرد مارے گئے۔ صدر مملکت اور وزیر اعظم کا شہداء کو خراج عقیدت، دہشت گردی کے خاتمے تک آپریشن جاری رکھنے کا عزم۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی اور وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان کا بھی شہداء کو خراج عقیدت۔ معیشت کے لیے ایک اور اچھی خبر، عالمی ریٹنگ ایجنسی S&P نے 3 سال بعد پاکستان کی کریڈٹ ریٹنگ اپ گریڈ کر دی، معاشی آؤٹ لک بھی مستحکم قرار۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا اظہار اطمینان، کہا بیرونی قرضوں کی ادائیگی کا دباؤ کم ہوگا، سرمایہ کاروں کا اعتماد بڑھے گا، پاکستان کو عالمی کیپٹل مارکیٹ تک رسائی بھی ملے گی۔ 26 نومبر کا احتجاج بھاری پڑ گیا، پی ٹی آئی کے 12 کارکنان کو 6 ماہ قید کی سزا، ایک ملزم بری۔ راولپنڈی پولیس نے سابق صوبائی وزیر راجہ بشارت کو تحویل میں لے لیا، ضمانت کے کاغذات دکھانے پر چھوڑ دیا۔ پی ٹی آئی کارکنان کو سزاؤں کی مذمت، اپوزیشن اتحاد کال پارٹیز کانفرنس بلانے کا اعلان، محمود اچھکزئی کا ملکگیر احتجاج کا عندیہ۔ سلمان اکرم راجہ بولے سڑک پر چلنا، اکٹھا ہونا اور آواز بلند کرنا جرم بنا دیا گیا۔ بانی کا جیل ٹرائل وکلا کے بغیر ہو رہا ہے، ظلم کے خلاف آواز اٹھائیں گے۔ بیرسٹر گوہر کہتے ہیں صاف اور شفاف تحقیقات کے بعد سزا دی جائے۔ 5 اگست کا احتجاج کرنے اسلام آباد نہیں جا رہے، ہر جگہ پرامن احتجاج ہوگا۔ کراچی کے علاقے ملیر سلمان ٹاور کے قریب تیز رفتار ڈمپر نے ہوٹل پر بیٹھے نوجوانوں کو رون ڈالا، ایک شخص جام بحق شناخت ارشاد کے نام سے ہوئی، پولیس نے ڈرائیور کو گرفتار کر کے ڈمپر تھانے منتقل کر دیا۔ ڈھاکہ میں اے سی سی کا اجلاس بے نتیجہ ختم، ایشیا کپ کب اور کہاں ہوگا، سوالات بدستور برقرار۔ محسن نقوی کی زیر صدارت میٹنگ میں 25 ممالک شریک، بھارت کی آن لائن شرکت۔ چیئرمین پی سی بی نے کہا بھارت اسپانسر سے معاملات طے کر کے آگاہ کرے گا، جلد ایشیا کپ کی تاریخوں کا اعلان ہو جائے گا۔ Ball him. Oh, got him. Oh, another one. Again. Has he cleared the field? No, it's taken. It's all over. تیسرا T20 پاکستان نے بنگلہ دیش کو 74 رن سے ہرا دیا، بنگال ٹائیگرز 179 رنز کے تعاقب میں 104 رنز پر ڈھیر۔ سلمان مرزا کی 3، محمد نواز اور فہیم اشرف کی 2 وکٹیں۔ بنگلہ دیش نے 3 میچز کی سیریز 2-1 سے اپنے نام کر لی۔ ریسلنگ لیجنڈ ہلک ہاگن 71 برس کی عمر میں انتقال کر گئے، WWE سپر اسٹار کی موت دل کا دورہ پڑنے سے ہوئی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سمیت دنیا بھر سے مداحوں کے تعزیتی پیغامات۔